बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, मैं हूं डॉक्टर इमराना मुश्ताक और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। नाजरीन, आजकल एक बहुत ख़तरनाक और ख़ौफनाक और तकलीफ़ दे जो है वो केस जो है उसकी बड़ी बाज़गश्त सुनाई दी जा रही है। कराची का एक बच्चा मुस्तफ़ा आमिर, जिसका कत्ल उसका अपना दोस्त कर देता है और पहले दिन से ही मुख्तलिफ़ किस्म की उसकी ख़बरें आ रही हैं। इतना तकलीफ़ दे है दोस्त के हाथों दोस्त का कत्ल हो जाना। बहरहाल दोस्त कैसे हो सकते हैं जब गलत कामों में मुलव्वस होते हैं जो लोग आपस में, चाहे दोनों पार्टीज जो हैं, तो वो कैसे हम उनको कह सकते हैं कि ये दोस्त थे। वो तो मेरे ख्याल में दुश्मनों से भी बदतर होते हैं। जो एक दूसरे को दोस्त तो वो होता है जो दुख सुख का साथी होता है, जो दोस्त को अच्छे, अगर वो गलत कर भी रहा हो तो उसको जो है वो सही रास्ता दिखाता है, उसको समझाता है। लेकिन अफसोस कि हमारे माशरे में जो है दोस्तियाँ नेगेटिव ही रह गई हैं। वो बच्चा, मोस्टली आपको पता चल गया होगा कि वो मुस्तफ़ा आमिर बच्चा एक 21 साल का बच्चा है। वो माँ को कहता है कि मैं जी दोस्त को मिलने जा रहा हूँ, और वो चला जाता है। 5 दिन वो गायब रहता है। माँ जो है वो उसके दोस्तों से पता करती है, इधर उधर पता करती है। फिर किसी दोस्त से पता चलता है, रमगान नामी लड़के का, कि जी उसका उसके साथ भी ताल्लुक़ था और कोई उसके साथ उसका इख्तलाफात भी थे। माँ पुलिस को जो है वो रिपोर्ट करती है, पुलिस उधर पहुंचती है, और पुलिस अभी पहुंचती है तो वो जिस ऑफिस में जो का पता जो है वो दिया जाता है, वहाँ से जो है वो जब फायरिंग शुरू हो जाती है, और फायरिंग भी ठीक ठाक शुरू हो जाती है कि पुलिस वाले घबरा के जो आ जाते हैं, वो नई जो है अपनी फोर्स को लेके जाते हैं और फिर ऑर्गेनाइज करके उस घर में छापा मारते हैं। तो पता चलता है कि जी वहाँ तो कोई और ही तरह का सिस्टम है। 45 उधर से जी लैपटॉप बरामद होते हैं और बेशुमार असला उधर से बरामद होता है, और कोई 50-60 वहाँ सिक्योरिटी के नाम पे जो हैं वो आदमी जो है मुतय्यन होते हैं। क्योंकि उनके फिर वाले साहब सामने आते हैं उस बच्चे के, अरमगान के। पहले तो जो अरमगान और उसका साथी एक पकड़ा जाता है, पहले तो वो भाग जाते हैं मर्डर बच्चे का करके, तो वो भाग जाते हैं स्कर्दू। और फिर जब वो देखते हैं कि अभी कुछ भी नहीं हुआ तो वो वापस आ जाते हैं। लेकिन मीनवाइल उसकी माँ जो है मुस्तफ़ा की, वो रिपोर्ट कर देती है, एफआईआर दर्ज हो जाती है। और पता चलता है कि जी अब दो तरह के हैं। जो मुस्तफ़ा की वालदा हैं वो तो ये कहती हैं कि जी मेरे बच्चे के वो दुश्मन था, मेरा बच्चा वो गलत काम करता था, मेरा बेटा जो है वो उसको मना करता था, रोकता था, इसलिए उनकी आपस में दुश्मनी हो गई हुई थी, तो उन्होंने मेरे बेटे को मार दिया। जबकि दूसरी साइड जो रहमान वाली साइड है, उसके वाले साहब जो हैं वो कहते हैं कि जी हमारा सॉफ्टवेयर हाउस था और हम उधर काम करते थे, और वो 45 लैपटॉप इसी हवाले से थे। और अब हमारी अपनी, चूँकि हम बहुत सेंसिटिव किस्म के जो थे, वो सॉफ्टवेयर बनाता था मेरा बेटा, तो इसलिए हमें बहुत ज़्यादा सिक्योरिटी की ज़रूरत थी, तो हमने अपने असला भी रखा हुआ था लाइसेंस्ड, और वो भी हमने सिक्योरिटी के बंदे भी रखे हुए थे। बहरहाल जो दोस्त पकड़ा जाता है तो वो उसको पूछगिछ होती है। तो कभी पहले तो वो कहता है जी हम गए थे कहीं तो शेर उसको खा गया, कभी कह रहे हैं कि जी मार के उसको नदी में फेंक दिया। लेकिन बहरहाल फिर आखिर वो बताता है कि कराची से हट के एक सुनसान जगह पे जो है वो मुस्तफ़ा की गाड़ी में, पहले उसको इधर ही जो जो भी वो कॉल सेंटर, जो भी वो बिल्डिंग थी, उधर उसको कत्ल किया जाता है। बहुत ब्रुटैलिटी से उस बच्चे को मारा जाता है, और फिर उसको लेके जाया जाता है। जब वो नीम बेहोशी में होता है तो उसको लेके जाते हैं और उसको आग लगा देते हैं। उसकी जब पुलिस को उसकी लाश मिलती है तो उसके बाजू टांगे कटी हुई होती हैं, जली हुई मसख लाश होती है, गाड़ी भी जल चुकी होती है। तो बड़ी तकलीफ दे ये बात है कि हमारी नौजवान नस्ल जो है वो किस तरफ जा रही है। ये पैसे के कमाने के लिए ये क्या क्या हो रहा है, सोशल मीडिया, ये बाहर से डॉलर्स आना, ये सब कुछ अच्छा है, लेकिन गलत तरीके से। अब वो बाप कहता है कि सॉफ्टवेयर हाउस था, वो कह रहे हैं कि कॉल सेंटर था। कॉल सेंटर भी वो जिस पे कि गलत तरीके से जो है नेगेटिवली जो है वो पैसा कमाया जाता था। कॉल सेंटर दो तरह के हैं जो मेरे भी नोटिस में आए हैं। एक तो ये है कि कहीं हेड ऑफिस जो है वो बाहर बना होता है, और यहाँ उन्होंने आगे सस्ती जो है वो लेबर रखी होती है, और वो इधर से जो मार्केटिंग करते हैं उनकी प्रोडक्ट्स की, और उसको सेल करते हैं और इनको कमीशन मिलता है। लेकिन यूजुअली जो है वो ऐसा होता है कि उनसे पैसे मंगवा लिए जाते हैं, उनके अकाउंट्स हैक किए कर लिए जाते हैं। पता नहीं क्या क्या हो रहा है, और लोग कितना जो है वो करोड़ों अरबों रुपया जो है वो इस तरह जमा कर रहे हैं और बना रहे हैं। लेकिन मेरे ख्याल में हम आपस में तो लड़ रहे हैं, सियासतदानों के साथ तो लड़ाइयाँ हो रही हैं, और
ہم ہماری FIA ہماری FBR ان چیزوں پہ توجہ نہیں دے رہی، سائبر کرائم والے یہ چیزیں نہیں دیکھ رہے کہ یہ کیا ہو رہا ہے، اور پھر ظاہر ہے وہ اتنے غلط کاموں میں ملوث ہوتی ہیں، اور اس میں اتنا ان کو پھر اپنی پرسنل سیکیورٹی کے لیے وہ اتنا اسلحہ اکٹھا کرتے ہیں، اتنی. اور دیکھیں جو اسلحہ انہوں نے بھی اکٹھا کیا ہوا تھا، اور اتنی انہوں نے جو گارڈ رکھے ہوئے تھے، تو کام آگے نا، انہوں نے کیا نا کام. پولیس آئی تو انہوں نے سارا کچھ وہ استعمال کیا نا، سارا سامنے آیا نا. اب ان کا باپ جو ہے اس بچے ارما خان کا، وہ ایک عجیب ڈرامائی انداز سے آتا ہے، وہ عجیب طرح کی کچھ سمجھ نہیں لگتی. وہ بڑے بڑے لوگوں سے تعلقات اپنے، میرا بھائی یہ، میرا فلانا یہ، فلانا منسٹر، فلانا یہ وہ ایسی ایسی بڑی بڑی باتیں کرتا ہے. اور وہ آگے سے غرا کے جو ہے وہ میڈیا کو پڑھتا ہے، اور جواب جو ہے کوئی کرو جواب کوئی دیتا ہے، اور آرام سے جواب دیتا جاتا ایک دم سے ہائپر ہو جاتا ہے، اور ہائپر بھی بدتمیزی کی حد تک ہوتا ہے. ادھر سے اس بچے کی ماں جو ہے، جب اس سے پوچھا جاتا ہے کہ جی پتہ چلا ہے کہ مصطفیٰ کی کوئی گرل فرینڈ بھی تھی اور اس کا بھی کوئی قتل میں جو ہے وہ تو مجھے تو پتہ نہیں. وہ کہتے ہیں کہ آپ کو نہیں پتہ تھا کہ ان کا کوئی وہ بیٹا جو ہے وہ آپ کا نشہ سپلائی کرتا تھا، اور وہ نشہ کرتا تھا لڑکا، اور ان کو وہ سپلائی کرتا تھا، اور اس بات سے لڑائی. تو ماں کہتی میرے نوٹس میں تو کوئی بات نہیں. وہ کہتے ہیں کہ آپ کو پتہ تھا کہ وہ جو کوئی غلط کام باہر کرتا تھا، یا اس کی کوئی لڑائیاں تھی، یا آپ کو جو بعد میں دوستوں نے بتایا کہ ان کے آپس میں بہت زیادہ لڑائی جھگڑے تھے. تو وہ کہتی ہیں کہ وہ لڑکا تھا، جوان تھا، کہ آپ لوگ اس ایج سے نہیں گزرے، آپ کو نہیں پتا کہ لڑکے اپنے اس طرح کے مسئلے جو ہیں باہر ہی حل کرتے ہیں. نہیں میری بہن، 21 سال کا وہ سارا بچہ ہے، وہ 40-45 سال کا مرد تو نہیں ہے کہ جس کو آپ کہہ رہی ہیں کہ وہ باہری مسئلے اپنے حل کر کے آ جاتا اور آ کے بیوی سے شیئر نہیں کرتا یا بچوں کو پریشان نہیں کرتا. 20-21 سال کے بچے کی کیا عمر ہوتی ہے؟ ابھی تو یونیورسٹی کے اسٹوڈنٹس ہوتے ہیں، وہ آ کے اپنے والدین سے، ماں سے، باپ سے، بھائی سے، جس کے ساتھ بھی ان کی دوستی ہوتی ہے ان کے ساتھ وہ ضرور شیئر کرتے ہیں. اور خاص طور پہ جب حالات جہاں تک ہوں کہ اس کو جان کے تھریٹس تھے، اس کو لائف تھریٹس تھے، تو پھر کیوں نہیں اس نے آپ کے ساتھ شیئر کیا؟ اور اب آپ کتنے آرام سے کہہ رہی ہیں کہ یہ تو اس کی عمر کا تھا، وہ سارے وہ کام کرتا تھا جو اور نوجوان بچے بھی کرتے تھے تو وہ بھی کرتا تھا. تو یہ کوئی فخر کی بات نہیں، یہ کوئی اچھی بات نہیں کہ ہم کہیں کہ جی ہمارا بچہ جو ہے سارے وہ کام کرتا تھا. جو بچے کی غلطی ہیں ان کو ایڈمٹ کریں، اور اب تو وہ دنیا سے چلا گیا. اللہ تعالیٰ اس کو دوسرے جہان میں آسانیاں فرمائے، آپ کو صبر جمیل عطا فرمائے. اور وہ لڑکے جنہوں نے غلط کام کیے، اس کا خاص طور پہ جنہوں نے قتل کیا، ان کو کیفری کردار تک پہنچنا چاہیے، ان کو سزا ہونی چاہیے. اور جو وہ غلط کام کر رہے تھے گورنمنٹ کو اس پہ ایکشن لینا چاہیے، اور پہنچنا چاہیے کہ وہ کیا کیا کر رہے تھے. ان کے تھرو ان سارے سینٹرز پہ پہنچنا چاہیے جہاں جہاں یہ غلط کام ہو رہے ہیں، اور لوگ پیسے کے لالچ میں جو ہے وہ بہت کچھ کر رہے ہیں. تو اس پہ گورنمنٹ کا بھی یہ فرض ہے، والدین کو بھی چاہیے کہ اپنے بچوں کی طرف پہ نظر رکھیں، اور ان کے ساتھ ان کو اتنا فاصلہ مت دیں کہ وہ جو ہے وہ آپ سے ڈسکس نہ کریں اپنی پریشانیاں، اپنی خوشیاں، اپنی جابس، اپنے بزنس کے جو معاملات ہیں. تو ان کے ساتھ ایسا تعلق ضرور رکھیں کہ وہ آپ کے ساتھ سب باتیں شیئر کریں، تاکہ اگر کوئی کہیں غلط راستے پہ وہ چل رہے ہیں تو آپ ان کو روک سکیں. اور میرا نہیں خیال کہ والدہ جو ہے وہ ایسی چیز ہوتی ہے، وہ تو بچہ آ کے شیئر کرے نہ کرے، اس کی آنکھوں سے، اس کے چہروں سے، ماں تو ایسی چیز ہے کہ اس کو تو فوراً پتہ چل جاتا ہے کہ میرا بچہ پریشانی میں ہے، خوشی میں ہے، کوئی غلط کام کر رہا ہے. تو یہ ہمارے لیے یہ کیس جو ہے یہ ٹیسٹ کیس ہے، نہ صرف گورنمنٹ کے لیے، پولیس کے لیے، ماں باپ کے لیے، اور بچوں کے لیے بھی، اداروں کے لیے، جو انسٹیٹیوشنز، اکیڈیمک انسٹیٹیوشنز، کہ وہ بھی بچوں پہ نظر رکھیں، اساتذہ بھی جو ہیں وہ نظر رکھیں. اور اگر کوئی دوست یا کوئی شاگرد جو ہے وہ آ کے بتاتا ہے دوسرے بچے کے بارے میں، تو وہ بھی اس کو خیال رکھیں. اللہ کرے اس کیس کا انجام ایسا ہو کہ دونوں پارٹیز جو ہیں ان کے ساتھ انصاف ہو. اسی کے ساتھ میں آپ سے اجازت چاہتی ہوں. اللہ حافظ.